इम्पोर्ट करें. आपको कॉन्ट्रेक्टिव पोरस बॉर्डर है तो आप इसका चेक ये कॉन्ट्रेक्टिव रिस्ट्रिक्शन लगाएं उनके ऊपर, आपने नहीं लगाई हुई. वहाँ बंदा कोई सारे तालिबान हैं, शेविंग क्रीम किस लिए इम्पोर्ट हो रही है तो सवाल ये है ना. तो ये तो हम ये मजाक तो हमने बनाया हुआ. दूसरी बात हमने ये कहा है a mechanism should be introduced to collect duty on ATT at import stage to be refunded on confirmation of passage from Pakistan to one border and should be subject to quantitative restriction. इसके ऊपर सर इंस्टीट्यूट चार्टर पाकिस्तान ने बड़ी डिटेल डिस्कशन की थी और हम लोगों ने सर इस पर आपके लिए हम दे देंगे आपको. हमने सारी दुनिया के लैंड लॉक कंट्री को स्टडी किया था. अफगानिस्तान हमारे लिए जंग में प्रॉब्लम नहीं है, अफगानिस्तान हमारे लिए ट्रेड में प्रॉब्लम है. हमने पूरा स्टडी किया है. दुनिया का कोई एग्रीमेंट ऐसा नहीं है जो अफगानिस्तान का है. वो तो किसी कानून को मानते ही नहीं, वो किसी कानून को नहीं मानते. तो ना कॉन्ट्रेक्ट रिस्ट्रिक्शन है वहाँ पे, ना वो ड्यूटी इम्पोर्ट पे देते हैं. दुनिया में हर जगह या तो कॉन्ट्रेक्ट रिस्ट्रिक्शन है. नेपाल इंडिया का देख लें, चेक रिपब्लिक देख लें. हमने 18 कंट्री को इस पर स्टडी किया है. और जो हमने मजाक अफगानिस्तान के साथ बनाया हुआ है अपने सो कॉल्ड मुसलमान भाइयों के साथ, वो तो दुनिया में कहीं नहीं होता. तो सर वो जो बात कर रहा है खलील, ठीक है आप समझते हैं पोरस बॉर्डर हमारा प्रॉब्लम है, बट सर उसका चेक तो फिर हमें रिवर्स करना पड़ेगा ना सर. मतलब मेरा पॉइंट ये है कि आप अफगानिस्तान ट्रेड को हम ये रियलाइज़ क्यों नहीं करते कि पाकिस्तान में जितना भी आज रेशमी कपड़ा बिक रहा है वो सब अफगान ट्रांसलेट में इम्पोर्ट हुआ है. ठीक है सर ये रियलाइज, ये चाय जो बिक रही है, चाय है, इलेक्ट्रॉनिक्स है. नहीं आप बिल्कुल हम एज ए सब्जेक्ट हम इस सब्जेक्ट को कभी हम स्मगलिंग से रिलेट कर देते हैं, कभी हम इसको, तो हम ये क्यों नहीं रियलाइज़ करते कि ये अफगानिस्तान जो है हमारे लिए मजाक है. तो इसको तो हमें जब तक आपने पूरा अखबार में ऐड देखा होगा, लास्ट वीक बिजनेस कॉर्नर में चाय का ऐड आया था, पूरा फुल पेज उन्होंने ऐड दिया था. उनकी इंडस्ट्री तबाह हो रही है, सोया की ये कुकिंग ऑयल की इंडस्ट्री तबाह हो रही है, टायर की इंडस्ट्री तबाह हो रही है बिकॉज वन ट्रांजिट ट्रेड. तो सर ये अगर इसको व्हाट इज खलील इज सेइंग कि इस सब्जेक्ट को हम सिर्फ पोरस बॉर्डर रखेंगे तो बात मसला हल नहीं होगा. इंस्टीट्यूट से बड़ा क्लियर है, हमारी स्टडी है, हम आपको भिजवा देंगे. ओके इस मैटर के ऊपर मैं इफ आई कैन जस्ट ऐड टू दैट. देखिए ये एक एलिमेंट ये बिल्कुल सही है, इसलिए हम ये ट्राई कर रहे हैं उस वक्त से कि ये रिविजिट हो या अग्रीमेंट रीनेगोशिएट हो. बट बात वंस अगेन आई डिसएग्री इन द सेंस बिकॉज जो मैंने फॉर एग्जांपल जो मैंने वीडियोस देखे हैं या जो फोटोग्राफ्स देखे हैं या जो भी एविडेंस देखा है, उसमें सिर्फ ये नहीं था कि अफगान ट्रांजिट ट्रेड के मद में चीज़ें आ रही हैं, 150 गज जाके वापस आ रही हैं. उसमें फर्टिलाइज़र जिसके ऊपर हम सब्सिडी देते हैं माशाल्लाह से, फर्टिलाइज़र की एक साइकिल के ऊपर एक बोरी जा रही है टू अफगानिस्तान, और गधों के ऊपर 2 बोरियां लद के जा रही हैं. क्यों फर्टिलाइज़र की शॉर्टेज हो रही पाकिस्तान में, क्यों ब्लैक मार्केटिंग हो रही थी फर्टिलाइज़र की? जिस सब्सिडी जो हम सब्सिडी कहीं और यूज़ कर सकते थे या डायरेक्टली फार्मर्स को दे सकते थे, वो उधर जाके अफगानिस्तान में जा रही है. आटा, चीनी, हर चीज़ ऐसे. सो एक्चुअली टू बी ऑनेस्ट अफगान ट्रांजिट ट्रेड तो एक अब छोटी नज़र से देखें तो इट इज़ एन इशू. द वाइडर इशू रिमेन्स द पोरस बॉर्डर, एंड आई थिंक दैट्स द एक्ट वी नीड टू गेट टुगेदर बिकॉज वो हमारी सब्सिडीज और फिजिकल सिचुएशन को इम्पैक्ट कर रहा है, हमारे फार्मर्स को इम्पैक्ट कर रहा है, या अवेलेबिलिटी ऑफ एसेंशियल आइटम्स को इम्पैक्ट कर रहा है. बट मैं एक बात सिर्फ ऐड कर दूं कि आप कह रहे हैं ना, अगेन आई एम सेइंग, हम सारे बैठे हैं कराची में, वो बोरस बॉर्डर उस वक्त आएगा जब यहाँ से पेशावर जाएगा तो यहीं बिक जाता है. तो सवाल तो ये है ना, अफगान ट्रांजिट ट्रेड का जो सामान आ रहा है, जो ड्यूटी फ्री वो आ रहा है, उसको जाने की जरूरत ही नहीं है पेशावर तक, वो तो कंटेनर कराची में बिक जाता है अफगान ट्रांजिट ट्रेड का. तो क्वेश्चन तो ये है ना सर, अगर आप उसको ड्यूटी फ्री रखेंगे तो मैं अफगान ट्रांजिट में इम्पोर्ट करा लूँगा, मेरा नाम अब्दुल रहमान खान होगा, तुर्कम का एड्रेस करूँगा, इम्पोर्ट करूँगा या कराची में भेज दूँगा. वो तो मेरा कोई चेक ही नहीं है ना सर. देखिए ना आप इसको प्लीज़, इस सब्जेक्ट को हमने स्टडी किया है ना, बॉर्डर में लेके क्यों जाऊँगा? मैं मेरे 100 नाम, चाय में क्या हो रहा है, साढ़े जुड़े बाजार में बैठे हुए हैं, इम्पोर्ट कर रहे हैं और चाय आ रही है और रस्ते में बिक रही है. तो अफगानिस्तान तो पेशावर में जाके पोरस बॉर्डर आएगा ना सर, यहाँ तो वैसे ही निकल रहा है. बट व्हाट आई एम सेइंग, यू आर राइट, यू आर नॉट रॉन्ग, बट व्हाट आई एम सेइंग, अफगान ट्रांजिट ट्रेड का सब्जेक्ट जो है, इसको सीरियसली एज ए इकोनॉमिक सब्जेक्ट में स्टडी करना पड़ेगा. अगर हमने इसको स्टडी नहीं किया, हमारी लोकल मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर ख़त्म हो जाएगी. मैं आपको इसका एक मिसाल दे दूँ. एक सोनी टीवी की कंपनी, जब सोनी है पाकिस्तान में मैन्युफैक्चर नहीं करता, जब सोनी पाकिस्तान में एक कंपनी बना के बैठा हुआ था, उस ज़माने में वहाँ तालिबान की गवर्नमेंट थी और 4 लाख टीवी इम्पोर्ट हुआ था. You know what I'm saying? But sir, what you साकिब साहब एज फाइनेंस मिनिस्ट्री में आपको ये कहना पड़ेगा कि वो ड्यूटी यहाँ दें और फिर रिफंड लें. अगर आप वो ये ड्यूटी वगैरह लाएंगे तो आप, मैं आपको सिंसियरली कह रहा हूँ, आप जो मर्जी कर लें, आप फरिश्ते भी कर लें और खड़े कर लें, पूरा बॉर्डर बाकी रहेगा. आपको वो ड्यूटी यहाँ देगा और वापसी में लेके जाएगा तो होगा. ये जो बिहार ड्यूटी वाला चक्कर है, इस पर नहीं चल सकता. हाँ सर, दुनिया में हर जगह ये होता है, आप ड्यूटी यहाँ दे दें, जब बॉर्डर क्रॉस कर लें रिफंड ले लें मेरे से आके. गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट आप रिफंड करें. ये अफगानिस्तान का ड्यूटी फ्री इंपोर्ट आप रिफंड ले लें, बॉन्ड ले लें मुझसे. मगर कुछ सर, जब आप ये कह रहे हैं कि अफगानिस्तान की चाय एग्जेम्प्ट है,
پاکستان کی چائے ٹیکسیبل ہے, پورس بارڈر ہے, بندہ خدار میں بیٹھا ہے, چمن میں بیٹھا ہے, فرق کیا پڑتا ہے؟ سو واٹ آئی ایم سیئنگ, دس از علی پھر سر ہلا رہا ہے, مطلب کہ جاننے والے ہیں, بٹ واٹ the question is that we have to take it as a serious subject, sir. Any more questions? Any more questions? السلام علیکم, میرا نام عبد الواحد سیٹھی ہے, میں پبلک سیکٹر ایک بینک میں کام کر رہا ہوں. اسٹیٹ بینک اس وقت سارے بینکس کو پش کر رہا ہے کہ وہ ایگریکلچر سیکٹر کو لینڈنگ کرے, اور آپ نے بھی جیسے شروع میں ثاقب صاحب نے مینشن کیا کہ لارج مینوفیکچرنگ جو ہے اور ایگریکلچر سے ہماری اکانومک ابھی ایکٹیویٹیز بڑھی, اور آج بھی اخبار پہ خبریں تھیں کہ ہمارے کارس کی سیلز جو ہیں وہ ایگریکلچر سیکٹر کی وجہ سے ہی بوسٹ اپ کر رہی ہیں. جیسے شروع میں آپ نے ایک پوائنٹ دیا کہ سپورٹ پرائز کو دینا ہمارے اوپر بہت بڑا برڈن آ رہا ہے. میں اپنا پوائنٹ اس میں دینا چاہوں گا کہ پرائز جو بڑھی ہے وہ ڈالر کی پیرٹی کی وجہ سے بھی بڑھی ہے, اور اگر ایک آدھا ڈالر ہم اوپر کسانوں کو دے بھی دیں گے تو یہ جو سبسڈی آپ نے ابھی بات کی کہ ہم فرٹیلائزر کو دیتے ہیں اور وہ اس کو پاس آن نہیں ہو رہی, وائی ڈونٹ یو اسٹاپ دس سبسڈی ٹو دیم اینڈ گیو اٹ ٹو دا فارمرز دیر سپورٹ پرائز, اور سیل ٹیکس آپ اس کو نیٹ میں لے آئیں ایگریکلچر کے لیے, فرٹیلائزر کو آپ کو ریونیو آ جائے گا, ان کو سبسڈی پرائز وائز مل جائے گی. ہم اگر بینکس اس کو لینڈنگ کریں گے, ہمارے ورکنگ کیپٹل کی ہمیں واپس آنے کی زیادہ امید رہے گی. اگر آپ اس کو روکیں گے 70% آبادی جس وجہ سے اکانومی بھی بوسٹ کر سکتی ہے, اسٹڈیز بھی یہی کہہ رہی ہیں, ورلڈ بینک بھی اس طرف بہت کام کر رہا ہے کہ اس کو اسٹرکچر کر دے, اور ڈاکومنٹیشن کی طرف آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ پروجیکٹس پہ کام چل رہا ہے پاکستان میں, جیسے اکاؤنٹنگ کی طرف پبلک سیکٹر کی اکاؤنٹنگ پہ باتیں پہلے کی ہیں ورلڈ بینک نے, اب وہ اس سیکٹر کے اوپر کام کر رہا ہے, تو اس کے اوپر تھوڑی سی نظر ثانی کی ضرورت ہے. میں ٹیکس نیٹ کو اس طرف بھی, کیونکہ ہم نے اس اینگل سے نہیں دیکھا, ہم دوسری طرف سے دیکھتے رہے. دوسرا میں سیلریڈ کی وجہ طرف سے ایک بات کروں گا کہ یہ نہ ہو کہ اس پہ پھر سے کوئی بڑھ جائے ٹیکسز. آپ اس کی سیلریڈ کی جو انکم ہے اس کو ریونیو تصور کریں, کیونکہ جس طرح کا آپ کے پاس میڈیکل فیسلٹیز اویلیبل ہیں گورنمنٹ سیکٹر کی یا پڑھائی, جیسے سندھ میں کہا گیا تھا کہ اگر یہ جو اساتذہ ہیں ان کے بچے پرائیویٹ اسکولوں میں نہیں جائیں گے, اگر ٹھیک ہے نہیں ہمارے بچے نہیں جائیں گے, اگر منسٹروں اور بڑے سیکرٹریز کے بھی نہ جائیں تو پھر وہ واپس لے لی گئی یہاں پہ بھی تو جی, کیونکہ اس سیکٹر میں بہت کمی ہے. پرائیویٹ سیکٹرز میں اگر آپ کے 2 یا 3 بچے ہیں, یو نو کہ وٹ کائنڈ آف کاسٹ یو آر بیئرنگ وین یو وانٹ ٹو برنگ اپ ٹو دا پار ان دا ورلڈ اسٹینڈرڈ, کہ 30 سے 40,000 کی کاسٹ کہیں نہیں گئی ایک سیلریڈ کی بھی, تو اس کی بھی سیلری جو ہے وہ ریونیو تصور اگر آپ کریں, اس کے بھی خرچے ہیں, جائز خرچے میڈیکل اور تعلیم اور اس طرح کے منہا کر کے آپ ہماری انکم کو 20% پھر سوچیں کہ اگر آپ دوسرے کارپوریٹ سیکٹر کی بات کرتے ہیں تو وہ منہا کر کے ایکسپینسز دین اس کے اوپر ٹیکس لگ رہا ہے, ہمارے تو اس کو ریونیو کو آپ ایز انکم تصور کر کے پورا آپ اس کو ٹیکس کر رہے ہیں. 1 پوائنٹ سیلری کلاس, اچھا سیکنڈلی اگر میں وہ ایگریکلچر سے پھر وہ پوائنٹ آؤٹ کروں, آپ کارپوریٹائزیشن کی بات کر رہے تھے, یہاں پہ جو گورنمنٹ کی پہلے اسٹریٹجی آ رہی تھی کہ کارپوریٹ فارمنگ پہ بات ہو, اور اس سیکٹر کو اس نام کی جس طرح غلط اس کا تصور کیا جاتا ہے, ویٹ کو بھی ایک غلط امپریشن لوگوں میں آتا ہے, کارپوریٹ فارمنگ سے بھی کافی بوسٹ اپ ہو سکتی ہے وہ سیکٹر. آئی تھنک وی نیڈ ٹو ورک آن دیٹ سیکٹر مور. Thank you very much. ڈیمانڈ کریٹ کرنے کے لیے. I think these were 3 suggestions more than questions, and I'm sure. I just want to say کہ you know I wish I could clap as well. میں بھی salary دوں by the way. No, you can clap. I suppose that. Any more questions? Mr. Khalid Rahman. یہ خالد صاحب کا میرا خیال نہیں ہے. My question is to Saqib Shirazi. Shirani. Shirani, sorry. I know your brother well enough. I'm sorry to have not taken your surname correctly. You had, in your opening remarks, you had said something regarding absorbing the losses of PEPCO and the non-recovery of dues from FATA into the budget. Now, if that was the case, your issues relating to the intercircular corporate debt and with the increase in the prices over a period of time, they should have been taken care of. But they don't seem to. There are only 2 sources where you can eliminate the intercircular corporate debt.
One is through either increasing the revenues of Pepco